गुड मॉर्निंग इन अस्सलाम वालेकुम क्लास सेकंड। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपनी पढ़ाई वक्त पर कर रहे होंगे। ओके बच्चों, हमने पिछले सबक की जो है तो उसकी हमने मश्क की थी, तो आज हम नया सबक पढ़ेंगे। सब अपनी अपनी उर्दू की किताब निकालें। शाबाश, वेरी गुड। ओके, आज हम नया सबक पढ़ेंगे जिसका उन्वान है माँ बाप की खिदमत। उन्वान क्या है हमारा? हमारा उन्वान है माँ बाप की खिदमत। ओके, नबियों के सरदार और अल्लाह ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अल्लाह ताला ने हर किस्म की खूबियाँ जमा कर दी है हमारी ज़िंदगियों में, और हमारे हर मामले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए एक कामिल नमूना है। कामिल का मतलब क्या है बच्चों? मुकम्मल। ओके, अब क्या कह रहे हैं कि अल्लाह ताला के आखिरी नबी जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो उनमें हर किस्म की खूबियाँ अल्लाह ताला ने जमा कर दी है, और उसकी जो ज़िंदगी है तो वो हमारे लिए एक मुकम्मल नमूना है। मतलब हम उनके जैसे उनके तरीके अपनाएं तो अल्लाह ताला हमसे राज़ी रहेगा। ओके, फिर से देखिए किताब को। इसलिए हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई बातों पर अमल करके और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलकर ही दुनिया और आखिरत में कामयाब हो सकते हैं और अल्लाह ताला से अपनी बख्शिश की उम्मीद कर सकते हैं। मैंने अभी बताया कि अगर हम उनके तौर तरीक़ों पे चले तो अल्लाह ताला हमसे राज़ी होगा और वो हमें बख्श देगा। बख्शिश मतलब माफ़ करेगा। ओके, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात में से एक बहुत ज़रूरी हुक्म वालिदैन की फरमाबरदारी और उनकी हैसियत को पहचान कर उनका एहतराम और उनकी खिदमत के बारे में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा शख्स बहुत ही बुरा और बदकिस्मत है जिसने अपने बूढ़े माँ बाप में से किसी एक को या दोनों को पाया और फिर उनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल ना हो सका। ओके बच्चों, अब यहाँ पे क्या कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात में से जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हुक्म जो है तो वो वालिदैन की जो फरमाबरदारी है वो है। फरमाबरदारी किसको कहते हैं? मतलब जो माँ बाप जो भी बात कहें तो उनकी बात को मान ले और उनकी बात की इज़्ज़त रखे। अच्छा, एहतराम का मतलब है इज़्ज़त करना। ओके, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है कि वो शख्स बहुत ही बदकिस्मत होगा जिसके घर में माँ बाप हो, बूढ़े माँ बाप हो, और उसने अपने बूढ़े माँ बाप की खिदमत नहीं की और वो जन्नत में उस वजह से दाखिल नहीं हो सका। मतलब उसने अपने माँ बाप की खिदमत नहीं की तो अल्लाह ताला उसको जन्नत में जाने नहीं देगा। तो बच्चों, अपने माँ बाप का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। यहाँ पर फरमाया गया है कि वो शख्स जन्नत में नहीं दाखिल हो सकता जो अपने बूढ़े माँ बाप की खिदमत नहीं करेगा। ओके, एक दफ़ा एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि दुनिया में मेरे अच्छे सलूक का सबसे ज़्यादा हक़दार कौन है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी माँ। उसने पूछा, फिर कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी माँ। उसने फिर पूछा, फिर कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तेरा बाप। अच्छा, ये जो हदीस है तो ये किसके? सही बुखारी की ये हदीस है। अच्छा, तो अब क्या कह रहे हैं कि इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ बाप की खिदमत और उनकी फरमाबरदारी को औलाद के लिए कितना ज़रूरी समझते थे। दरअसल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात पर ज़्यादा ज़ोर इसलिए भी दिया है क्योंकि अल्लाह ताला ने जहाँ अपनी इताअत का हुक्म दिया है
وہاں ساتھ ہی والدین کی اطاعت کا بھی حکم دیا ہے۔ اچھا، یہ صحیح بخاری کا جو یہ حدیث ہے تو اس میں کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ مطلب میرے اچھے سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ تو انہوں نے کیا کہا کہ آپ کی ماں اس کی حقدار ہے۔ 2-3 بار اس نے پوچھا تو اس نے ماں ہی بتایا کہ اس کا جو صحیح حقدار ہے وہ آپ کی ماں ہے، اور آخری بار جب انہوں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آپ کا جو والد ہے وہ حقدار ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی فرمانبرداری کو جو ہے تو اولاد کے لیے بہت زیادہ ضروری قرار دیا ہے، کہ مطلب ہر حال میں جو اولاد ہے تو ان کو اپنے ماں باپ کی فرمانبرداری کرنا چاہیے۔ اوکے، چلے اب دوسرے صفحے پر چلتے ہیں۔ سوری، یہ والا۔ اوکے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے لوگو، اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور ماں باپ کے ساتھ ہمیشہ بھلائی اور اطاعت کا سلوک کرو۔ اچھا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، ماں باپ کے ساتھ ہمیشہ بھلائی اور اطاعت کا سلوک کرو، مطلب ان کی خدمت کرو، جب وہ بیمار ہو تو ان کا خیال رکھو، اور انہیں کسی چیز کی ضرورت ہو تو فوراً ہی وہ ضرورت پوری کرنی چاہیے۔ اوکے، ماں باپ کا مقام اتنا بلند ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ہی یہ بھی فرمایا، باپ جنت کے دروازوں میں سے بہترین دروازہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی والد کی رضامندی میں ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ناراضی والد کی ناراضی میں ہے۔ اوکے، تو یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ مطلب اگر آپ لوگوں سے باپ ناراض ہو تو اللہ تعالیٰ بھی آپ لوگوں سے ناراض ہوگا، اور اگر آپ کا باپ آپ سے راضی ہے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ سے راضی ہوگا۔ پس معلوم ہوا کہ انسان کی بخشش ماں اور باپ دونوں کی خدمت اور ان کے ساتھ حسن سلوک میں ہے۔ اوکے، سمجھ گئے؟ تو اللہ تعالیٰ انسان کو کن چیزوں پر بخشے گا؟ جب وہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرے گا اور ان کی فرمانبرداری کرے گا، تو کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو بخش دے گا۔ اس سوکھی چڑی سے بدتر ہے وہ اولاد جو بڑھاپے میں ماں باپ کا سہارا نہ بن سکے۔ تو یہ کیا ہے کہ یہ جو چڑی نظر آ رہی ہے نا، کہ ان سے بھی وہ اولاد بدتر ہے جو اپنے بوڑھے ماں باپ کا خیال نہ رکھے، جو ان کی خدمت نہ کرے۔ اوکے بچوں، امید ہے آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے، اور اس کی پڑھائی آپ لوگ پھر سے کریں۔ انشاءاللہ جب آپ ان کی پڑھائی کریں گے تو پھر ہم اس کا مشق بھی کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔